बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान मलिक शाहज़ेब तारिक। आप देख रहे हैं SP न्यूज़ HD चैनल। नाजरीन, शामिल करते हैं गुजर खान और गिरदोनवा की आम खबरें। खबरों से पहले आप SP न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। शुक्रिया। गुजर खान बारिश के बायस गुजर खान सर्विस रोड तालाब का मंजर पेश करने लगी। पिछले दौरे हुकूमत में बिलाशुबा बहुत सी रोड्स तामीर हुई और ऐसे ही बहुत से मरम्मती का काम करवाया गया, मगर इस तरह के तमाम प्रोजेक्ट्स में नॉन टेक्निकल लोगों की वजह से आज आवाम को नाकस इंतजामात की वजह से परेशानी का सामना है और बारिश के बायस सड़कें पानी से भर जाती हैं। करोड़ों रुपए का बजट लगाने के बावजूद इन तमाम प्रोजेक्ट्स में पानी की निकासी को यकसर नज़रअंदाज किया गया, जिसकी वजह से ज़रा सी बारिश से मेन बाजार, हियासर रोड, हाउसिंग स्कीम नंबर 1, सर्विस रोड, जहां जहां नया मरम्मती काम किया गया वहां वहां पानी खड़ा हो जाता है। अब गुजर खान शहर के ताजरों का कहना है कि मुकामी इंतजामिया और मुंतखब नुमाइंदों की जिम्मेदारी है कि वो मसले पर खसूसी तवज्जो दें, ताजरों और कारोबारी हजरात का दरीना मसला हल करें। खबर शामिल करते हैं गुजर खान से। साबिक उम्मीदवार बराए कौमी असम्बली व सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुजर खान, चौधरी मोहम्मद अजीम, जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब्दुल वहीद, सीनियर नायब सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ राजा रोहिदाद, मेंबर सूबाई असम्बली चौधरी जावेद कौसर, चेयरमैन मार्केट कमेटी राजा आसिफ रजा की बेमुकाम दरियाब चटाल आमद और दरियाब चटाल की आवाम की पुख्तगी रोड का दरीना मुतालबा PTI के दौरे हुकूमत में पूरा हुआ। रोड का इफ्तिताह सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गुजर खान, साबिक उम्मीदवार MNA चौधरी अजीम, मेंबर सूबाई असम्बली चौधरी जावेद कौसर ने रबन काट कर किया। इलाके की आवाम ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट का शुक्रिया अदा किया। इस मौका पर चौधरी मोहम्मद अजीम और चौधरी जावेद कौसर ने भी खिताब किया और आइंदा मंसूबों से इलाके की आवाम को आगाह किया। फलाह की रियासत में इंशाअल्लाह आवाम की फलाह बहूद के लिए दिन रात काम करेंगे। इस मौका पर पार्टी अहदेदारान ने भी भरपूर शिरकत की। खबर शामिल करते हैं गुजर खान से। गुजर खान रेलवे फाटक मुलाजमीन की नाअहली की वजह से फाटक मुकम्मल तौर पर बंद। हर टाइम रेलवे फाटक बंद रहती है, जबकि आवाम का कहना है कि रेलवे मुलाजिम ताला लगा कर पता नहीं हर रोज कहां गायब हो जाते हैं। सुबह शाम फाटक बंद, अहले इलाका को बहुत दुश्वारी का सामना है। अहले इलाका का कहना है कि कोई इनको पूछने वाला नहीं। अगर फाटक पक्की बंद करनी है तो इसे बैनर लगा दें ताकि सबको पता चल जाए। जबकि रेलवे फाटक बंद होने की वजह से गरीब आवाम को शदीद दुश्वारी का सामना है। रेरीबान बाईपास के जरिए लंबा चक्कर लगा कर आने पर मजबूर हैं। आवाम के साथ आंख मचोली खेलना बंद की जाए। आला हुकाम से फौरी तौर पर नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया गया। खबर शामिल करते हैं सर सुबह शाह से। शूटिंग वॉलीबॉल के सिलसिला में पिंडोरा खर्दो में एक प्रोग्राम हितै पटवार के अजीम खिलाड़ी चौधरी मोहसन फारूक मरहूम और बेकड़ आबाद के खिलाड़ी हाजी मोहम्मद साबर की याद में मुनक्किद हुआ, जिसका आगाज तिलावत कुरान पाक और नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हुआ। ये प्रोग्राम मोहम्मद सरफराज अलमारूफ हजरत शेखी के ज़ेरे निगरानी हुआ, जिसमें डडियाल, सुकराना, समोट, मटोर चौवा, खलसा, लकी मरवत से वॉलीबॉल के खिलाड़ियों और शौकीन हजरात ने भरपूर शिरकत की। इस मौका पर मोहम्मद सरफराज अलमारूफ हजरत शेखी की ज़ेर सरपरस्ती तैयब वॉलीबॉल क्लब का ऐलान किया गया, जिसमें तैयब रशीद, दरवेश पठान मुकम्मल सेट होगा। और ये भी ऐलान किया गया कि मुहर्रम उल हराम के बाद इस क्लब की ज़ेर कायद सर सुबह शाह में ऑल पाकिस्तान फ्री स्टाइल वॉलीबॉल टूर्नामेंट होगा। प्रोग्राम में खसूसी दुआए आफ्ताब अहमद कुरैशी ने की, स्टेट सेक्रेटरी के फ्राइज सईद मदनी ने अदा किए। प्रोग्राम के आखिर में खाने का बेहतरीन बंदोबस्त किया गया था। खबर शामिल करते हैं रवात से। पुलिस की बैरिया टाउन में कामयाब कार्रवाई, 6 रुकनी डकैत गैंग गिरफ्तार, मुलजमान से असला समेत 25 लाख से जायद मालियत का सामान बरामद। मुलजमान को कल अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया जाएगा। सिविल अस्पताल के सामने यू टर्न बंद होने की वजह से लोग गलत जगह से रोड क्रॉस कर रहे हैं, जो किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकते हैं।
اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ موٹر وے پولیس کو چاہیے کہ تمام راستے بند کروا دے جو عوام نے غلط طریقے سے بنا رکھے ہیں، جبکہ سول ہسپتال کے سامنے یو ٹرن بند ہونے کے باوجود عوام یو ٹرن کے اوپر سے موٹر سائیکل اور سائیکل کراس کر رہی ہیں جو کسی بھی وقت بڑے جانی نقصان کا باعث ہو سکتے ہیں، جبکہ عوام کا کہنا ہے کہ ان راستوں پر ٹریفک پولیس ڈیوٹی دے اور ایسے قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے تاکہ بڑے جانی نقصان سے بچا جا سکے۔ خبر شامل کرتے ہیں گوجر خان سے۔ بریڈ فورڈ میں مقیم نوجوان مسلم لیگی رہنما راجہ توقیر احمد عرف راجہ توقی کے چچا جان راجہ الفت وفات پا گئے، جبکہ وہ چند دنوں سے علیل تھے اور ہسپتال میں داخل تھے۔ آج الصبح اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ دعا ہے اللہ تبارک و تعالی راجہ الفت کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور لاحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، آمین۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما چودھری خورشید عثمان کی وطن واپسی پر راجہ خرم کی جانب سے شاندار عشائیہ دیا گیا۔ مسلم لیگ نون گجر خان کے سینئر سابق پارلیمانی سیکریٹری برائے دفاع چودھری خورشید عثمان نے کہا کہ نواز شریف اور مریم نواز قوم کی امیدوں کا مرکز ہیں۔ ملک کی موجودہ مایوس کن صورتحال اور غریب لوگوں کے بجھتے چولہے تاریخ مستقبل کا اشارہ دے رہے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے راجہ خرم کی طرف سے اپنے اعزاز میں دیے گئے ایک عشائیہ سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر نظریاتی کارکنوں صدف بٹ مبشر حسن نے بھی اظہار خیال کیا۔ خورشید عثمان نے کہا کہ نظریاتی کارکن میری طاقت ہیں، مفاد پرستوں کو پارٹی پر قبضہ کرنے نہیں دیا جائے گا۔ راجہ خرم نے کہا کہ نظریاتی کارکن نواز شریف کے سچے سپاہی ہیں۔ گجر خان میں خورشید عثمان نے نون لیگ میں جوش و خروش پیدا کر دیا اور نظریاتی کارکن جو مایوس ہو چکے تھے ان کے چہرے خوشی سے دمک اٹھے۔ نظریاتی کارکنوں کو بیچنے کی تمام کوششیں ناکام ہو گئیں۔ خبر شامل کرتے ہیں گجر خان سے۔ گجر خان سندل روڈ پر پانی کے پائپ لائن کا مسئلہ، سماجی رکن ارسلان طارق کی محنتیں رنگ لے آئی۔ ارسلان طارق نے سندل روڈ کے مختلف گلیوں میں پانی کے مسئلہ کے لیے جتنی تقدو کی، آج ان کی محنت رنگ لے آئی۔ وہاں پر پائپ لائن کا مسئلہ حل کرنے کے لیے کام شروع کر دیا گیا۔ اہل محلہ کا کہنا ہے کہ صفائی، سٹریٹ لائٹ اور پانی کی فراہمی کے لیے ارسلان طارق کی کوششیں قابل تحسین ہیں۔ ناظرین مزید خبر شامل کرتے ہیں بیول سے۔ موجودہ حکومت عوام کو ریلیف فراہم کرنے میں بری طرح ناکام ہو چکی ہے۔ روزانہ کی بنیاد پر بڑھتی ہوئی مہنگائی نے عوام کی اکثریت کو 2 وقت کی روٹی کے لیے پریشان کر دیا۔ گزشتہ 2 سالوں میں عوام کی قوت خرید بہت زیادہ متاثر ہوئی، جبکہ گیس اور بجلی کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ کر کے غریب عوام پر مزید ظلم کیا جا رہا ہے۔ ان خیالات کا اظہار پاکستان پیپلز پارٹی UC بیول کے صدر، انجمن تاجران بیول کے سابق صدر حافظ عمران منظور نے اپنے ایک بیان میں کیا۔ پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کا مزید کہنا تھا کہ نیازی حکومت کی 2 سالہ کارکردگی نے ان کے جھوٹے دعووں کا پول کھول دیا۔ ان کی بیڈ گورنر سے تنگ عوام پیپلز پارٹی کی جانب دیکھ رہی ہے، جو عوامی خدمت کا اپنا ایک ریکارڈ رکھتی ہے۔ حافظ عمران منظور نے امید ظاہر کی کہ آمدہ بلدیاتی الیکشن میں گجر خان اور بیول میں پیپلز پارٹی بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی۔ ناظرین مزید خبروں کے لیے SP نیوز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آل پر پریس کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ شکریہ۔